उधर अल्लाह की कुदरत देखिए कि ट्रंप पर हमला होता है। ट्रंप मौत के मुंह में जाते जाते बच गए। उनके माथे में लगने वाली गोली बिल्कुल दुरुस्त निशाना लिया गया था, उनके कान को छेदते हुए गुजर गई, वो बच गए। लेकिन आज सदर जो बाइडेन साहब जिंदगी और मौत के दोराहे पर हैं, जिंदगी और मौत के दरमियान हैं, जिंदगी और मौत के बीच में हैं। उनको कोरोना हो गया और उनकी तरफ से ये इंडिया दिया गया है, इशारा दिया गया है कि हो सकता है वो सदारती उम्मीदवार से दस्तबरदार हो जाए। जो बाइडेन साहब दस्तबरदार होते हैं या नहीं होते, लेकिन ट्रंप के जीतने के इम्कानात 100% के करीब हो चुके हैं। अगर ट्रंप जीत जाते हैं तो पाकिस्तान की सियासत पर कितने ज़्यादा असरात पड़ेंगे वो पूरी दुनिया को पता है। आखिर में थोड़ी सी बात कर लेते हैं तहरीक लब्बैक की। तहरीक लब्बैक किसकी प्रॉक्सी है? तहरीक लब्बैक किसकी तर्जमानी कर रही है? तहरीक लब्बैक की कौन पुष्टपनाही कर रही है? ये बात खुलकर सामने आ गई है। सबूतों के साथ, शवाहिद के साथ कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि तहरीक लब्बैक पाक फौज के कहने पर चलती थी, उन्हीं के कहने पर धरने देती थी, उन्हीं के कहने पर धरने उठा लेती थी। तो नाज़रीन, आपका क्या ख्याल है? ऐसे ही है? मैं इसके साथ बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं हूँ कि तहरीक लब्बैक किसी की प्रॉक्सी है, किसी की तर्जमानी करती है या किसी की पुष्ट पनाही में ऐसा करती है कि धरना दे देती है और धरना ख़त्म कर देती है। हाँ, तहरीक लब्बैक तर्जमानी करती है, वो प्रॉक्सी है, वो किसी के हुक्म पर चल रही है। वो किसका हुक्म है, किसकी प्रॉक्सी है? ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्जुमानी करती है। उनके ये फॉलोअर हैं, उनके पैरोकार हैं। जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से फरमाया गया उस पर अमल करने की कोशिश करते हैं। और ये वो लोग हैं, ये वो जमात है, ये वो पार्टी है जिसमें बहुत ज़्यादा तादाद आशिकान रसूल की है। मौलाना अल्लामा क़ादिम रिज़वी से लेकर आज तक जो उनके लीडर हैं, जो उनके रहनुमा हैं, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करते हैं। नामूर से रिसालत के हवाले से उनके यहाँ किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। अगर कोई बंदा ये कहता है कि पाक फौज के कहने पर या किसी के इशारे पर ये धरना दिए बैठे हैं, वो बिल्कुल झूठ है, लगब है, बेबुनियाद है। ऐसा कुछ नहीं है। जो लोग तहरीक लब्बैक को नहीं जानते वही ऐसी बातें करते हैं। जो लोग उनको जानते हैं, मैं उनको जानता हूँ, काफ़ी हद तक जानता हूँ, आज वो वहाँ पे अगर धरना लेकर बैठे हुए हैं तो उनका मकसद किसी पार्टी के खिलाफ नहीं है, बल्कि वो फ़लस्तीन काज के लिए वहाँ पे इसराइल के खिलाफ अपना धरना जमा कर बैठे हुए हैं। उनके खिलाफ अगर कोई बात करता है तो वो नादानी है कि वो पाक फौज के कहने पर। मुझे पता है कि जब पाक फौज के साथ उनके मुज़ाकरात हुए थे तो किस तरह का माहौल था, सूरत हाल क्या थी। उस मौके पर पाक फौज की तरफ से बड़ी दानिशमंदी का मुजाहरा किया गया कि उन्होंने बात करके, मुज़ाकरात करके इन लोगों को धरना उठाने पर कायल कर लिया। अगर ऐसा ना होता तो फिर 1977 वाली तारीख दोहराई जाती, जब पाकिस्तान में जुज़वी मार्शल लॉ लगा था और सीधी गोलियां कुछ लोगों को मारने का हुक्म जारी किया गया था। पाक फौज की तरफ से उससे गुरेज किया गया था। लेकिन इस मौके पर फिर जब वो धरना था जिसके बारे में कहा जाता है कि पाक फौज की तरफ से धरना दिलवाया गया था, उस मौके पर भी ऐसे ही होता अगर पाक फौज ये इकदाम ना करती कि इनको धरना उठाने पर कायल कर लेती, मायल कर लेती है। ये वही तहरीक लब्बैक है जिसके बारे में मुस्लिम लीग नून की तरफ से कहा गया था। हसन इकबाल साहब उन दिनों पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला थे। उन्होंने कहा था कि तहरीक लब्बैक को भारत की पुश्त पनाही हासिल है, उनके इशारे पर इनकी तरफ से धरना दिया गया है। ये उन दिनों की बात है जब तहरीक लब्बैक वहाँ पे फैज़ाबाद में बैठी हुई थी। आज फिर वहाँ पे बैठी हुई है, लेकिन वही लोग जो इनको कह रहे थे कि ये पाकिस्तान के दुश्मनों के हाथ में खेल रहे हैं, वही आज उनके साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। आज जो मुज़ाकरात उनके साथ किए गए हैं तहरीक लब्बैक के साथ, उनमें राना सनाउल्लाह साहब शामिल थे, अता ताड़ साहब शामिल थे और दीगर हुकूमती लोग शामिल थे। उससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इन सियासतदानों के कैसे बयानात, कैसे बयानियाँ, कैसे नज़रियात और कैसे ख़यालात बदलते हैं। कल क्या कह रहे थे, आज क्या कर। बहरहाल आज जो कुछ कहा जा रहा है बिल्कुल दुरुस्त किया जा रहा है। अगर उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए जाते हैं, जिस तरह के वो मुतालबात कर रहे हैं, अगर उनको मान लिया जाता है, जो कोई ज़्यादा मैं नहीं समझता कि ऐसे मुतालबात हैं जैसे उन्होंने पहले कहा था कि फ़्रांस के साथ तल्लुकात ख़त्म कर लिए जाएँ, फ़्रांस के सफ़ीर को पाकिस्तान से निकाल दिया जाए, ऐसे मुतालबात उनके नहीं हैं। बहरहाल हम बात ये कर रहे थे कि कुछ लोगों की तरफ से ये कहना कि उनको पाक फौज ने ला के वहाँ पे बिठाया है, बिल्कुल सरासर झूठ है। और उनकी ये इस मामले में तौहीन है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिकान के बारे में ये कहा जाए कि वो किसी की प्रॉक्सी हैं। अगर वो किसी की प्रॉक्सी हैं, अगर वो किसी के फॉलोअर हैं, अगर किसी की वो तर्जमानी कर रहे हैं, तो वो नबी अकरम सल्लल्लाहु
علیہ وآلہ وسلم کی کر رہے ہیں۔ اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں تحریک انصاف کی خصوصی نشستوں کے حوالے سے۔ پہلے تو یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کی طرف سے فیصلہ ہے کہ اس کو پی ٹی آئی قرار دیا گیا اور کہا گیا کہ یہ لوگ جو آزاد تھے وہ تحریک انصاف میں شامل ہو جائیں، اپنا ایفیڈیوٹ دے دیں، تو ان میں سے 41 کو حکم دیا گیا تو ان میں سے 39 نے اپنے ایفیڈیوٹ جمع کروا دیے ہیں۔ 2 کے بارے میں کہا گیا ہے، ایک تو سنی اتحاد کے چیئرمین ہیں صاحبزادہ حامد رضا صاحب، اور دوسرے ہیں علی امین گنڈا پور کے بھائی۔ انہوں نے سنی اتحاد کونسل کے ٹکٹ پر الیکشن لڑا تھا، تو ان کی مجبوری ہے، وہ پی ٹی آئی میں نہیں جا رہے، لیکن وہ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں۔ باقی جو کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ فارورڈ بلاک بنے گا، بہت بڑا فارورڈ بلاک بنے گا، ان کی ساری امیدوں پر پانی پھر گیا۔ ایک بھی بندہ فارورڈ بلاک کے لیے دستیاب نہیں ہے۔ وسیم قادر جو سب سے پہلے لوٹا ہوا تھا لاہور میں، انہوں نے مسلم لیگ نون جوائن کر لی تھی، مریم نواز شریف صاحبہ سے، نواز شریف سے، شہباز شریف سے اور حکومتی لیڈروں سے اس نے ملاقات کی تھی، جو بعد میں وزیر اعظم بنے، کوئی وزیر اعلیٰ بنا۔ لیکن وہ وسیم قادر، اس نے بھی جس طرح سے وہ پہلے لوٹا ہوا تھا، آج وہ پھر پی ٹی آئی کا لائل ہو گیا ہے۔ اس نے بھی اپنا ایفیڈیوٹ، اس نے پہلے بھی قسم کھائی تھی، آج ایک بار پھر اس نے قسم کھائی۔ ایفیڈیوٹ کا یہی مطلب ہوتا ہے، اس نے کہا کہ میں تحریک انصاف کا حصہ ہوں۔ کل تک جو لوگ کہہ رہے تھے کہ بہت بڑا فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے تحریک انصاف میں، تو اب ان سے پوچھا جائے کہ کہاں گیا فارورڈ بلاک؟ فارورڈ بلاک کیا بننا تھا، بلکہ جو پہلے لوگ تحریک انصاف کو چھوڑ گئے تھے وہ بھی تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں۔ کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے، ان میں کوئی صحافی بھی شامل ہیں، ان میں ایک تو چوسنی صحافی ہیں، ان کو ٹیسٹ ٹیوب صحافی کہا گیا ہے شہباز گل کی طرف سے۔ بالکل ایسے ہی ہیں، ایسی ان کی عقل ہے، ایسا ان کا تجزیہ ہے، اور ایسے ہی ان کے اپنے ذاتی خیالات ہیں۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ کون ہے جو تحریک انصاف کو خصوصی نشستیں دے دے گا۔ بالکل ان کو خصوصی نشستیں نہیں ملنی۔ جو سپریم کورٹ کی طرف سے فیصلہ ہو چکا ہے خصوصی نشستوں کے حوالے سے کہ پی ٹی آئی کو دی جائیں گی، اس فیصلے پر عمل نہیں ہوگا، یہ منیر فاروق صاحب کی طرف سے کہا گیا۔ انہوں نے بڑے وثوق کے ساتھ کہا کہ کوئی ان کو اس پر عمل نہیں کرنے دے گا۔ قاضی فیصل صاحب کتنی طاقت میں ہیں، ایسی بھی باتیں کر رہے تھے، تو کیا ایسا ممکن ہے؟ اس پر جناب مجیب الرحمان شامی صاحب نے کہا کہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ پہلے آپ لوگ یہ کہتے تھے کہ ایوب خان وہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، پھر کہا جانے لگا کہ فاطمہ جناح قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، اور مجیب الرحمان کو بھی قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا گیا، نواز شریف کو، ذوالفقار علی بھٹو کو، بے نظیر بھٹو کو، کئی اور لیڈروں کے بھی مجیب الرحمان شامی صاحب نے نام لیے گئے، جن کو اپنے اپنے دور میں یہی کہا گیا کہ یہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ ولی خان کا بھی انہوں نے نام لیا، اور کہتے ہیں کہ آج بھی ایسی باتیں ہو رہی ہیں کہ قومی سلامتی کے خطرے کا تعین کس نے کرنا ہے کہ کس سے خطرہ ہے۔ تو انہوں نے چوسنی کی بولتی بند کرنے کی پوری کوشش کی، اس کے بعد منیر فاروق صاحب کو کوئی جواب نہیں سوجھ رہا تھا۔ تو ایسے تجزیہ نگاروں کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ عرفان صدیقی صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ اگر ایک پارٹی کو اجازت دینی ہے کہ وہ پاکستان کی قومی سلامتی کے ساتھ جس طرح چاہے کھیلتا رہے، تو پھر دیگر پارٹیوں کو بھی اس کی اجازت دے دینی چاہیے۔ یہ عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ جن لوگوں سے قومی سلامتی کو خطرہ ہے ان کو کیسے ریلیف دیا جا سکتا ہے، ان کو کیسے برداشت کیا جا سکتا ہے، ایسا ہی ان کو کچھ کہنا تھا۔ لیکن یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب عرفان صدیقی صاحب میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں، جن پارٹیوں سے قومی سلامتی کو خطرہ ہے ان سے نمٹنا ضروری ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب نے جو پاکستان کی فوج کے حوالے سے اشتہار دیا تھا، ان کی حکومت میں دیا گیا تھا، اور یہ ثابت ہو گیا تھا کہ انہی کے اما پر وہ اشتہار دیا گیا برطانوی اخبارات میں، روگ آرمی، بدماش آرمی کا۔ پاکستان کی آرمی میں کہا گیا کہ یہ بدماش آرمی ہے، روگ آرمی ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال؟ اور اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب جو کچھ جرنیلوں کے بارے میں کہتے رہے، وہ تو ایک الگ کہانی ہے جس کا سب کو پتہ ہے۔ اور میاں نواز شریف صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہماری فوج ممبئی حملوں میں ملوث تھی۔ تو اس بارے میں عرفان صدیقی صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔